عمران صاحब, डॉक्टर साहिबा को क्यों और किसने गिरफ्तार कराया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीना देखें, एंटी करप्शन पंजाब की तरफ से तो ये बयान जारी किया गया है कि जनाब शेरी मज़ारी साहिबा को कानून के मुताबिक गिरफ्तार किया गया और उन्होंने कई मरतबा एक मुकदमे में जिसका आपने जिक्र किया कि वैसे तो इस पर काफ़ी बातें हो रही हैं कि जी हमने उन्हें कोई 22 बार बुलाया लेकिन वो नहीं आई, इसलिए आज हमने उनको गिरफ्तार किया। जबकि शेरी मज़ारी साहिबा जो उनकी बेटी हैं ईमान मज़ारी, उनका मौक़िफ़ इससे मुख्तलिफ है। उन्होंने कहा कि जनाब बात ये है कि जो मेरी वालदा की गिरफ्तारी है वो हुकूमत ने नहीं करवाई और जिन्होंने करवाई है उन्हें पता है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि अगर उनकी वालदा को कुछ हुआ तो वो किसी को नहीं छोड़ेंगे। देखिए, उनका जज्बाती होना, गुस्से में आना एक फितरी सा अमल है, जब किसी के भी वालिदैन के साथ हो तो वो लाजमी उसमें होगा। लेकिन मैं ज़ाती तौर पे एक बात समझता हूँ कि चाहे कोई मुकदमा हो, कोई केस हो या छोटा केस हो या बड़ा, आपको एक बात असूली तौर पे ज़रूर याद रखनी चाहिए कि ज़ाब्ते की कार्रवाई के बगैर कुछ नहीं होना चाहिए। अगर आप ज़ाब्ते की कार्रवाई के बगैर करते हैं तो मेरे ख्याल में ये जो गिरफ्तारी है गैर ज़रूरी थी। बिल्कुल ठीक। देखिए, गिरफ्तारी छोटी बड़ी नहीं होती। शेरी मज़ारी साहिबा का अभी इस्तीफ़ा मंजूर नहीं हुआ, वो एक साबिक वज़ीर है और इस वक्त रुकने असम्बली भी हैं। मैं तो कहती हूँ ना भी हूँ, एक आम शहरी भी है, उसके साथ भी ज़ाब्ते पूरे करके आप गिरफ्तार करें ना। मैं उसी तरफ आ रहा हूँ। आम आदमी, मैं ये उसके दूसरे तरीके से बयान कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि अगर एक साबिक वफाकी वज़ीर, एक सोशल एक्टिविस्ट और एक रुकने कौमी असम्बली जो है उनके साथ इस तरह हो सकता है, तो आप सोचें कि इस मुल्क में, इस मुआशरे में एक आम पाकिस्तानी, एक आम आदमी के साथ क्या कुछ नहीं हो सकता। लिहाजा इस बात पे ज़रूर गौर करना चाहिए कि जनाब शेरी मज़ारी साहिबा के केस को एक टेस्ट केस बनाए। वैसे तो पीटीआई का चले एक ख्वाब पूरा हो गया। इमरान खान साहब भी बड़ा ख्वाहिश करते थे कि हमारे लिए अदालतें क्यों नहीं खुलती, तो आज इस्लामाबाद मुझे तो लग रहा है कि जानबूझ के अब उनका हर केस का फैसला या उनकी जो समाअत है वो 11 बजे या 12 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ताकि अच्छी तरह गिला उतार दिया जाए। आज रात 11:30 बजे का कर दिया, तो चलें, अच्छी बात है। इन चीज़ों पे प्रॉम्प्ट एक्शन ज़रूर होने चाहिए ताकि मुस्तकबिल में कोई इस तरह की दोबारा कार्रवाई ना हो। बिल्कुल ठीक है। हिलाली साहब, क्यों गिरफ्तार किया गया है, किसने करवाया है? क्योंकि कुछ लोग तो हुकूमत की तरफ देख रहे हैं कि शायद उन्होंने कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन किया है। कुछ लोगों का ये भी ख्याल है कि जो, अगर उनकी टाइमलाइन भी आप देखें, ट्विटर पे जिस तरह से वो ट्वीट्स कर रही थी, इदारों को भी उन्होंने मुख्तलिफ क्वेश्चंस किए हुए थे और काफ़ी तनकीदी ट्वीट्स कर रही थी, तो कुछ लोग उस तरफ भी इशारा कर रहे हैं। आपके नज़दीक क्या हुआ है? क्या आप समझते हैं कि ये कोई पजलिंग मैटर है, इस पे कोई हैरानगी होनी चाहिए? वो आदमी अरेस्ट का ऑर्डर दिया होगा जो आदमी उनका रिलीज़ का ऑर्डर दिया था और उसका नाम था हमजा शहबाज। और अगर वो कहने लगा कि मुझे पता नहीं है कि इनको क्यों रिलीज़ किया है, तो वो क्या बताता है स्टेट ऑफ द प्रोविंस? उधर तो गवर्नमेंट वैसे है ही नहीं। मैं तो हैरान हो गया हूँ सुन के कि ये कोई एक लाइट हार्टेड मैटर है। कौन आदमी पंजाब से कौन आया इस्लामाबाद, और जब इस्लामाबाद के अंदर आया उसका क्या फ़र्ज़ था अरेस्ट करने के लिए कि थाना जाता और परमिशन लेता, और परमिशन डीसी से लेता अरेस्ट करने के लिए, और डीसी इस्लामाबाद जब उसको परमिशन देता तो फिर वो किसी और लोगों के साथ, पर्सनल के साथ जाता। उससे पहले वो जिसके साथ आया था इनको अरेस्ट करने, उनका नाम रजिस्टर में एंटर करना था, और फिर उनको अरेस्ट करने के बाद थाना वापस वो आते, रिमांड पे पूछता उनके लिए। कुछ नहीं हुआ, गाड़ी में पकड़ा और अरेस्ट करके ले गए, किसी को नहीं पता किधर। सही। ये किसका, व्हाट इज दिस? एक पुलिस वाला, पुलिस किसके अथॉरिटी पे चलता है? और वो एक बेचारी कंफ्यूज सी लड़की, उसको पूछते हैं तुम कौन, किसने, आपका क्या ख्याल है किसने किया? वो कंफ्यूज सी लड़की, उसको तो पता ही नहीं। पहले वो कह रही थी इन्होंने किया, मैं आके इनको पकड़ूंगी, फिर किसी और का नाम उसने ले लिया। देखिए, बात असल ये है। और किस बात पे अरेस्ट किया? 1972 का केस,
جس میں 200 لوگوں کو نامنیٹ کیا گیا تھا، اور یہ پہلی اور عورت جو چھوڑے پہلا شخص ہے جو اریسٹ ہو رہا ہے 200 لوگوں کے ایکیوز میں. شی از دا فرسٹ. کتنے سال بعد جب وہ 6 سال کی تھی. یا واٹ ڈز اٹ شو؟ یہ کولیپس آف دا اسٹیٹ، کولیپس آف آرڈر از اینارکی. لیکن ہلالی صاحب اگر یہ حکومت نے کیا ہے تو الٹا تو انہیں نقصان ہی ہوا ہے اریسٹ ہو گئی اور یہ کہتا ہے مجھے پتہ نہیں ہے. لیکن ہلالی صاحب اگر انہوں نے حکومت نے کیا بھی ہے تو وہ اس کا تو الٹا انہیں نقصان ہوا ہے نا. They are walking, talking disasters for themselves and the country. کیا پر یہ نقصان ہوا ہے؟ کمال ہے. عمران صاحب ہلالی صاحب کا پوائنٹ آف ویو تو یہ ہے کہ ہلالی صاحب کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. ہلالی صاحب جس بچی کو کنفیوزڈ بچی کہہ رہے ہیں، میرا خیال ہے انہوں نے شاید کبھی ان کو فالو نہیں کیا کہ ان کا اپنا ایک جو کیا طریقہ کار ہے اور کس طرح سے وہ ایشوز کو دیکھتی ہیں. گزارش یہ ہے کہ جب ان کی بیٹی جو کہ مدعیہ ہے وہ خود کہہ رہی ہے کہ یہ کام حکومت کا نہیں ہے تو ہمیں اس کو ایسے نہیں دیکھنا چاہیے. اگرچہ میرے نزدیک یہ پنجاب حکومت کے لیے ایک لمحہ فکریہ ضرور ہے. حمزہ شہباز نے بڑا اچھا کیا کہ ان کی ریلیز کے آرڈر جاری کر دیے، لیکن ان کو اس پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ اگر ان کے علم میں لائے بغیر ایک ایسا کام ہو گیا تو کیوں ہوا اور کیا آئندہ بھی ایسا ہوگا. اس حوالے سے انہیں ضرور اس پہ اقدامات کرنے چاہیے کہ فیوچر میں ان کے علم میں لائے بغیر ایسی کوئی بات نہ ہو جس سے بعد میں ان کو سبکی ہو. یہ بات تو میرے نزدیک تو یہ بات طے ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں جب تحریک انصاف کے دور میں یہ بات ہوتی تھی، اس طرح کے واقعات ہوتے تو اس وقت بھی تحریک انصاف بھی یہ کہتی تھی کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کس نے کیا، تو اس وقت ان کی بھی اسی طرح سے سبکی ہوتی تھی. اب ان کو چاہیے کہ اس بات پہ بھی وہ غور کریں اور یہ جو ہے نا کہ حکومت کے علم میں لائے بغیر معاملات کا ہونا، یہ سلسلہ رکنا چاہیے. لیکن اس سے بھی زیادہ افسوسناک بات جو میرے نزدیک ہے، لیکن عمران صاحب پھر یہ سوال تو ویلڈ ہے نا کہ اگر حکومت کے علم میں لائے بغیر گرفتار کیا گیا تھا تو پھر ان کے احکامات رہائی کے کیوں حمزہ شہباز نے جاری کیے؟ پھر جب ان سے پوچھ کے کسی نے گرفتار نہیں کیا، جنہوں نے پھر گرفتار کیا ہے وہ چھڑوائیں. سمینہ بات یہ ہے کہ جب انہیں پتہ چل گیا تو ان کا یہ فرض تھا، انہوں نے ٹھیک کیا. دوسری بات یہ ہے کہ اسلام آباد پولیس نے انہیں گرفتار کیا، اور اسلام آباد پولیس کی جو لیڈی اہلکار تھی آپ فوٹیج میں دیکھ سکتی ہیں، انہوں نے انہیں گرفتار کیا. پنجاب پولیس نے یا پنجاب اینٹی کرپشن کے عملے نے نہیں کیا، انہوں نے اسلام آباد پولیس سے ہی رابطہ کیا اور انہوں نے ان کو گرفتار کر کے ان کے حوالے کیا. لیکن میں پھر آپ سے کہوں گا اس سے زیادہ افسوسناک جو بات میرے نزدیک ہے، جس کا میں نے مشاہدہ بھی کیا اور میں نے جو صبح میرا کالم چھپے گا وہ بھی اسی حوالے سے لکھا ہے. دیکھیں ہم کیوں اخلاقیات قانون اور آئین کے حوالے سے دیکھیں اس کا سلیکٹڈ طریقے سے نفاذ شروع کر دیا. ہم نے کیوں دیکھیں ایک ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ خاص طور پہ خواتین کے حوالے سے ہم ایک جماعت کے اقدام کو غلط قرار دیتے ہیں اور دوسری جماعت کے اسی اقدام کو صحیح قرار دینے کی کوشش کرنے لگ جاتے ہیں. تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے، تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے.